इंजीनियर साहब कहते हैं ये मौलवी एक दूसरे को गालियां निकालते हैं। और भाई मौलवी एक दूसरे को गालियां निकालते हैं तो तू सहाबा को निकाल लेगा। शुरू सैयदना अमीर मुआविया से हुआ। जन्नती नौजवानों के सरदार हजरत अमीर मुआविया या उनका बेटा है या हजरत अली और उनके बेटे हैं, तो जिन्होंने जन्नत में जाना है ना वो अली और हसन हुसैन का नाम लेंगे, और जिन्होंने यजीद और उसके बाप के साथ रहना है वो उनका नाम लेंगे। सैयदना अली हो और हजरत अमीर मुआविया हो और कोई भी सहाबी रसूल हो, अगर उनकी तौहीन की जाए तो उसकी जुबान को काट डाला जाए। उनके बारे में बात करने के वक्त इनको एक खास गिरोह की रवाफिज की पूरी सपोर्ट मिलती है। एक आम फहम बात है कि फिरका बरियत वो फैला रहा है जो तौहीन कर रहा है। कोई एक अहले सुन्नत का शख्स आपने कभी देखा होगा जो सैयदना अली की तौहीन करता हो? कोई नहीं आपको नजर आएगा। ये सिर्फ प्रोपेगेंडा और मुगालता है। हम तो ये समझते हैं कि इदारों के अंदर इस बंदे की कोई लॉबी मौजूद है जो अभी तक पकड़ा नहीं जा रहा। लोगों के मुसलमानों के जज्बात से खेल रहा है। क्यों नहीं पकड़े इदारे? इंजीनियर मिर्जा और उन पर होने वाली एक FIR और एक फतवा, मावराए अदालत कत्ल किया जा सकता। PTI के फॉलोअर से एक सवाल करना चाहता हूँ कि एक बंदा एस्टेब्लिशमेंट को 2 गालियां निकाले और इमरान खान साहब की हिमायत कर दे तो उसको लाइसेंस मिल जाता है या इजाजत मिल जाती है कि वो सहाबा की गुस्ताखी करने में आजाद है। अल्लामा साहब, एक और बहुत बड़ी इस वक्त हाइप बनी हुई है सोशल मीडिया पर, और आप एक नुमाइंदा शख्सियत है तो ये सवाल इसलिए आपसे कर रहा हूँ। इस वक्त जो इंजीनियर मिर्जा और उन पर होने वाली एक FIR और एक फतवा कि उनको मावराए अदालत कत्ल कर दिया जाए, वो गुस्ताख हैं, गुस्ताख मजहब का उन पर फतवा लगा, तो आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है कि मावराए अदालत कत्ल किया जा सकता है या फिर कानूनी रास्ता ही इख्तियार किया जाए? क्या शरई कानून और रियासती कानून आपस में बराबर हो सकते हैं किसी सतह पर, या रियासती कानून ऊपर जाएगा या शरई कानून ऊपर जाएगा? बुनियादी तौर पे ये जो आपने सवाल किया ना, मैं इसके जवाब में इमरान खान के फॉलोअर से और PTI के फॉलोअर से एक सवाल करना चाहता हूँ कि वो ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि मिर्जा मोहम्मद अली जहलवी के खिलाफ तौहीन मजहब का जो पर्चा हुआ है या तौहीन का जो पर्चा हुआ है, ये इसलिए हुआ इसने एस्टेब्लिशमेंट को 2 गालियां निकाली हैं और इसने इमरान खान साहब की हिमायत का ऐलान किया। मैं उनसे पूछता हूँ, उनसे सवाल है कि एक बंदा एस्टेब्लिशमेंट को 2 गालियां निकाले और इमरान खान साहब की हिमायत कर दे तो उसको लाइसेंस मिल जाता है या इजाजत मिल जाती है कि वो सहाबा की गुस्ताखी करने में आजाद है? क्या उसके पास कोई ये कोई दलील है कि इसने 2 गालियां एस्टेब्लिशमेंट को निकाली हैं तो आप 10 गालियां सहाबा को भी देगा और इसको पकड़ा नहीं जाएगा? ये अपने दिमाग से बात निकाल लें। और दूसरा ये जो सवाल करते हैं, जी अगर ये मामला नहीं था तो पहले क्यों नहीं? आप अल्लाह के फजल से जिस मरकज में बैठे हुए हैं, इसी मरकज में हमारी तरफ से 2 FIR पहले की हैं, एक 8 माह पहले की, एक 2 साल पहले की। इसका मतलब है कि जब उसने तौहीन की है तब उसके खिलाफ FIRs कटी हैं। अब जो उसने हालिया तौहीन की है ना चीमा साहब, ये कोई मुसलमान की गैर, ये देखें, ये आज़ादी इजहार जो होता है ना, फ्रीडम ऑफ स्पीच, हम यूरोप के सामने एक बात रखते हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब हेट स्पीच नहीं है कि आप रसूलुल्लाह की तौहीन करें, आप मुसलमानों के 1.5 अरब मुसलमानों के सेंटीमेंट्स को मजरू करें, तो इसी तरह 1.25 अरब मुसलमानों के सेंटीमेंट्स को अगर आप सहाबा के खिलाफ जुबान दराजी करके ये समझते हैं ये मेरा आज़ादी इजहार है, ये आज़ादी इजहार नहीं, ये भी हेट स्पीच ही है। और इस शख्स ने ये तक कह दिया कि हजरत आयशा, सैयदना तलहा, पहले शुरू सैयदना अमीर मुआविया से हुआ क्योंकि उनके बारे में बात करने के वक्त इनको एक खास गिरोह की रवाफिज की पूरी सपोर्ट मिलती है, लेकिन बढ़ते बढ़ते अब ये कह दिया कि सैयदना आयशा, सैयदना तलहा, सैयदना जुबैर ये भी जहन्नुम की तरफ बुलाने वाले थे, माअल्लाह। अब ये बताएं, इसके ऊपर हमें एहतजाज नहीं करना चाहिए? इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? हाँ, ये जो दूसरा आपके सवाल का पहलू है, कानूनी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, सख्त होनी चाहिए। अम्मा आयशा की गुस्ताखी के खिलाफ, तलहा जुबैर और सहाबा की गुस्ताखी के खिलाफ इसको करार वाकई सजा देनी चाहिए। और हम तो एक अरसे से ये चाहते हैं कि गुस्ताखे सहाबा की भी कानूनी और आईनी सजा मजीद बढ़ाई जाए। अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल की सजा तो अब है आइन और कानून में, लेकिन हम चाहते हैं इसके अंदर और इजाफा किया जाए। हम इसलिए चाहते हैं कि हमने करनी ही नहीं, हमने ना अहले बैत की तौहीन करनी। कोई एक अहले सुन्नत का शख्स आपने कभी देखा होगा जो सैयदना अली की तौहीन करता हो? कोई नहीं आपको नजर आएगा। ये सिर्फ प्रोपेगेंडा और मुगालता है। और बिल फर्ज करते हैं तो आए वो लोग भी हमारा साथ दें। हम ये कहते हैं कि सैयदना अली हो और हजरत अमीर मुआविया हो और कोई भी सहाबी रसूल हो, अगर उनकी तौहीन की जाए तो उसकी जुबान को काट डाला जाए। ये मुतालबा वैलिड, जायज है या नहीं? एक आम फहम बात है कि फिरका बरियत वो फैला रहा है जो तौहीन कर रहा है, जो तौहीन से रोक रहा है। कम अज कम आप जैसे पढ़े लिखे लोगों को ये मुआशरे में बात कन्वे करनी चाहिए कि फिरका बरियत, वो हमें कहते हैं जी इंजीनियर साहब कहते हैं ये मौलवी एक दूसरे को गालियां निकालते हैं। और भाई मौलवी एक दूसरे को गालियां निकालते हैं तो तू सहाबा को निकाल लेगा? मौलवी एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते तो मौलवी नहीं पढ़ते तो तू सहाबा को बुरा भला कहेगा? ये अजीब मंतक है, ये अजीब लॉजिक है जो अपनी समझ से बाहर है। मेरा रियासत से और रियासती इदारों से ये मुतालबा है कि देख लें, ये लोग कह रहे हैं कि इदारों के खिलाफ था इसलिए
ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اداروں کے اندر اس بندے کی کوئی لابی موجود ہے جو ابھی تک پکڑا نہیں جا رہا. ٹھیک ہے. اچھا, اداروں سے مطالبہ کرنا کہ جو قانون آلریڈی موجود ہے اس میں ترمیم کرتے ہوئے 10 سال کی بجائے اس کو 20 سال کر دیا جائے, اس کو پھانسی تک لے جائے. اس وقت جو قانون ہے کم از کم وہ سزا دینی چاہیے. ہمارا تو یہ جائز مطالبہ. لیٹس سپوز ترمیم کر کے 20-25 سال بھی اس کو کر دے, پھانسی تک بھی لے جائے. لیکن ماورائے عدالت قتل پر اکسانا, غازی کہتے ہوئے اور پھر غازی کی فیملی کو تا عمر سپورٹ کرنا, اس فتوے میں یہ بات ہے, آپ اس کے ساتھ سٹینڈ نہیں کر رہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ہم تو پاکستان کے اندر پاکستان کے آئین کی, دستور کی بات کرتے ہیں. ماورائے عدالت جو قتل ہے نا, اس کو پہلے بھی کبھی سپورٹ نہیں کیا, نہ ہم کرتے ہیں. ماورائے عدالت کی بات نہیں ہو رہی اس ٹائم. یہ بات ہو رہی ہے ایک بندہ بار بار توہین کر رہا ہے, لوگوں کے, مسلمانوں کے جذبات سے کھیل رہا ہے, کیوں نہیں پکڑے ادارے؟ یہ بنیادی طور پہ ایک نیچرل, میں اس کی تائید نہیں کرتا, لیکن یہ ایک نیچرل ہوتا ہے کہ اگر قانون میں آپ کو بتاؤں 1 منٹ میں یہ فتنہ ختم ہو سکتا ہے. قانون اس کو گرفتار کر لے, لوگوں کے جذبات ٹھنڈے ہوں گے, پڑھیں گے, آپ لکھ لیں. لیکن اگر آپ اس کو گرفتار نہیں کریں گے, آٹومیٹیکلی لوگ کہیں گے قانون تو حرکت میں نہیں آ رہا, آئین اور دستور میں جو سزا ہے وہ بھی نہیں دی جا رہی. پھر کوئی غازی اٹھتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے بعد جب وہ عمل کرتا ہے, اس کے بعد جو شریعت کے احکامات ہیں, یہ ایک لمبی چوڑی طویل ڈبیٹ ہے. لیکن اس وقت ہمارا مطالبہ جو موجودہ آئین ہے, جو موجودہ قانون ہے, FIRs موجود ہے نا, FIA کی FIR بھی موجود ہے, کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ گرفتار کیا جائے. میں پرانی FIR کی بات کر رہا ہوں, 8 ماہ پہلے کی FIR موجود ہے, اس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا گیا, گرفتار نہیں کیا گیا. تو لوگوں کے جذبات کے ساتھ اس طرح ادارے اور پولیس اور حکومت مت کھیلے, اس کو قرار واقعی سزا دے. چلو چلان کرے, چلو گرفتار ایک سٹیپ تو بڑھے تاکہ لوگوں کے جذبات کو کول ڈاؤن کیا جا سکے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ میں چاہوں گا کہ آپ اس کا بڑا مختصر سا جواب دیں کہ غازی علم الدین شہید کی بات کر لی جائے, یا ان کی سپورٹ میں قائد اعظم کا آنا کہ جنہوں نے باوجود اس کے کہ غازی کے طور پہ کردار ادا کیا, یا اور بھی بے شمار مثالیں, یہ گڈ پریسیڈنٹس ہیں ماورائے عدالت قتل کے حوالے سے آتے ہیں, تو یہ گڈ پریسیڈنٹس ہیں. جن واقعات کی مثال آپ دے رہے ہیں تو ہم تو ان کو ماورائے عدالت سمجھتے بھی نہیں. اس وقت تو پاکستان کے اندر سوشل میڈیا پر اس وقت سرے سے اسلامی ریاست موجود ہی نہیں تھی. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تو وہ غازی علم الدین شہید کے ساتھ تو پورے پاکستان کے, پورے بر صغیر کے مسلمان سٹینڈ کرتے تھے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت میں توہین کرے نا, اس کی جو شرعی سزا ہے وہ اس کی شرعی سزا یہی ہے کہ اس کی گردن کو اس کے تن سے جدا کیا جائے. لیکن وہ دینی کس نے ہے؟ ہم چونکہ اس وقت اسلامی ریاست میں, وہ اسلامی ریاست نے دینی ہے. ہمارا مطالبہ ان سے رہے گا. یعنی اگر ریاست ہو تو پھر ریاست کی ذمہ داری, اگر نہ ہو تو پھر انسان دیکھیں, جب کوئی ریاست موجود ہی نہیں یا ریاست کوئی حکم کو ساقط کرتی ہے تو پھر وہ احکامات, اس کا مطلب ہے کہ اسلامی شریعت کے عوام سے بھی ساقط ہو جاتے ہیں. عوام سے ساقط نہیں ہوتے. اگر ایک کام کوئی ریاست موجود ہی نہ ہو سرے سے تو اسلامی احکامات ساقط نہیں ہوتے. پھر معاملہ ہو رہا ہے اس ٹائم, چونکہ ہم پاکستان کے تناظر سے بات کر رہے ہیں تو پاکستان کے آئین اور قانون میں جو اس کی شرعی سزا ہے وہ بھی, اچھا یہ بات لوگوں کی بڑی مسکنسیپشن ہے کہ پاکستان کے آئین میں شریعت کی کوئی اہمیت نہیں. ایسی بات نہیں ہے. پاکستان میں بھی سپریم لا قرآن و سنت ہے, اور جو شرعی سزا ہے آپ ٹرائل کریں کورٹ کے اندر, جو علماء ثابت کریں گے آپ اس کے مطابق عدالت اور جج اور قاضی فیصلہ دے دے. ٹھیک ہے, آخری سوال. آپ نے کہا کہ ایک 8 ماہ پہلے اور ایک 2 سال پہلے آپ نے مقدمہ درج کروایا انجینئر مرزا کے خلاف. ایک مقدمہ اب درج ہو گیا ہے. آپ کے جو سابقہ 2 ایکسپیرینسز ہیں ان میں گرفتاری ابھی تک تو عمل میں نہیں آئی, تو ان کے پیش نظر رکھتے ہوئے آپ کا کیا تجزیہ ہے کہ اس FIR کا کیا مستقبل ہے؟ گرفتاری عمل میں آئے گی؟ بنیادی طور کے اوپر یہ تو میں نے صرف اپنے ادارے کے حوالے سے کہا تھا, اس کے خلاف FIR اس سے بھی زیادہ ہے. تو یہ جو لوگوں کے اندر پروپیگنڈا ہے نا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھا تو اسٹیبلشمنٹ نے اس کے اوپر پرچہ دیا, تو جس وقت اسٹیبلشمنٹ کے پورے ساتھ کھڑا تھا پرچے, تو تب بھی اس کے اوپر ہوئے, تب بھی اندر سے اس کو پوری سپورٹ ملی, تب تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی سپورٹ تھی اور اس کو گرفتار نہیں کیا گیا. اب یہ ہے کہ اگر ہم احتجاج صحیح طریقے سے کریں تو ہو سکتا ہے اس کو گرفتار کر لیا جائے. ہم یہ سمجھتے ہیں اور اس کو گرفتار کرنا چاہیے. لیکن چانسز زیادہ یہ ہیں کہ حالیہ FIR محض ایک کاغذ کا اضافہ ہے فائلوں میں. نہیں, میں بہرحال یہ نہیں سمجھتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اگر عوام اس معاملے میں اٹھ کھڑی ہوگی تو اس کو گرفتار حکومت کو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, علامہ صاحب بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. خواتین حضرات, علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے. 2 اہم ترین موضوعات جو کہ اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنے ہوئے ہیں, چونکہ ان کا تعلق قانون سے بھی تھا, ان کا تعلق شریعت سے بھی تھا, تو اس لیے ہم نے علامہ صاحب کا انتخاب کیا اور ان کی مہربانی کہ انہوں نے ہمیں وقت عنایت کیا. تو یہ کوشش کی ہے ہم نے کہ یہ 2 جو علمی الجھنیں ہیں یہ آپ سب کے سامنے کچھ تھوڑی سی کھول سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ